बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तमाम तारीफ़ व ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दुरूद सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर, जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे तहरीक लबैक पाकिस्तान के एक अहम तरीन रहनुमा अल्लामा मौलाना हकीम मोहम्मद आसिफ रिजवी साहब की, और इसके साथ साथ एक नून लीग के चमचे की जो मरियम नवाज़ की हुकूमत की जो मिसाल है वो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दौर के हवाले से यानी वो दे रहा था। ये तमाम चीज़ें जो आप लोगों के साथ इस वीडियो के अंदर शेयर होंगी। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं ये आपसे रिक्वेस्ट है। सबसे पहली बात नाज़रीन कि अल्लामा मौलाना हकीम मोहम्मद आसिफ रिजवी साहब की पुरअसरार जो है ना वो वफ़ात हुई है, मौत हुई है, और अचानक से यानी ये खबर सामने आई है। और ये खबर वैसे सामने है जैसे अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह की खबर सामने आई थी। आपने देखा कि अल्लामा मौलाना हकीम मोहम्मद आसिफ रिजवी साहब जो है ये आज से यानी पिछला जुमा जो गुजरा है इसके ऊपर तो इनकी यानी रात को खबर आ गई कि इनकी डेथ हो गई। पिछले जुमा यानी जो गुजरा साहब का, इससे पिछले वाला, तो उस पर उन्होंने खिताब भी किया था यानी इनके कोई बीमारी के हवाले से कि ये बीमार हैं या तकलीफ़ में हैं, कोई खबर सामने नहीं आई, और अचानक से यही खबर आई कि इनकी वफ़ात हो गई। इन्होंने जिस तरह से नमूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से बयानात किए, और इसके साथ साथ जिस तरह से नाज़रीन अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह की वफ़ात के बाद जब साद हुसैन रिजवी साहब को गिरफ़्तार किया गया, अरेस्ट किया गया, उसमें भी इनका यानी देखें तो जब लॉन्ग मार्च हुए तो इनके बहुत अहम किरदार है कि ये बयान देते रहे, यानी तकारीर करते रहे नमूस रिसालत के हवाले से। जब तहरीक लबैक पाकिस्तान को बैन किया गया, कलअदम किया गया, तो उस वक्त भी इन्होंने आवाज़ बुलंद की, यानी जितनी हो सका इन्होंने स्ट्रगल की, जद्दोजहद की। और हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक इनके लवाहिकीन को सब्र जमील अता फरमाए और इनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। तहरीक लबैक पाकिस्तान के लिए ये एक बहुत बड़ा झटका है कि इनकी एक बोलती हुई आवाज़, एक वो आवाज़ जो जिसको यानी देखा जाए तो ये सोशल मीडिया के ऊपर, स्नैक के ऊपर इनको लाखों की तादाद में लोग सुनते थे। इसके साथ साथ टिकटॉक के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर इनके बहुत बड़ी तादाद में मदाह थे। क्यों? क्योंकि इनकी आवाज़ जो थी वो कड़कदार थी। जब ये बोलते थे तो मज़ा आता था इनको सुनने में भी, यानी इतनी खूबसूरत अंदाज में ये बोलते थे। आवाज़ इनकी जो थी वो एक गैरतमंद आवाज़ थी, यानी गैरत का सबक देते थे। तो ये इस दुनिया से चले गए और उनकी बीमारी के हवाले से कोई खबर अभी तक सामने नहीं आई। और इस तरह इनकी जो PPA 28 सरे आलमगीर उन्होंने क्या किया है, इस चीज़ की तस्दीक की है। अब यहाँ पर बात होती है कि इतनी बड़ा लीडर इस दुनिया से चला गया, तो इनकी बीमारी के हवाले से ये बीमार हुए या अचानक वफ़ात हुई। अगर वो बीमार हुए तो इस चीज़ को हाईलाइट करना जो वहाँ की PPs थी, जो वहाँ के ज़िम्मेदारान थे, ये उनकी ड्यूटी है। तहरीक लबैक पाकिस्तान में एक कमज़ोरी मैंने देखी कि राबतों का जो है वो फुकदान है। यानी राबतों के फुकदान से मुराद ये चीज़ है कि अगर कोई चीज़ होती है इनके लीडरान में या कारकुनान में तो राबते नहीं होते। वो चीज़ उस वक्त सामने आती जब तमाम मामलात हो चुके होते हैं। ये पहले अगर ये बीमार थे तो इस हवाले से पहले लोगों को आगाह किया जाता कि यार उनकी तबीयत ख़राब है, उनके लिए दुआ करें। और इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते आप ये देखें कि राबतों के फुकदान के हवाले से मैं इसलिए कह रहा हूँ कि गवादर के अंदर अभी सैलाब आया है और बारिशें हुई हैं, और बारिशों की सूरत में यानी जो पानी आया वो रेलों की सूरत में सैलाब की शिद्दत इख्तियार कर गया सूरत हाल। तो वहाँ पर घर बार सब कुछ तबाह हो गया। और तहरीक लबैक पाकिस्तान की मरकज़ी मजलिस शूरा के जो रुकन मुफ्ती वज़ीर हसन साहब, उन्होंने वहाँ का विज़िट किया है। तो राबतों का फुकदान तो ये है कि अगर उन्होंने वहाँ का विज़िट करना था तो सबसे पहले 1-2 दिन पहले ये एक ऐड चलाते सोशल मीडिया पर कि तहरीक लबैक पाकिस्तान जो है
وہ ان متاثرین کی مدد کرنے کے لیے، ان کے گھروں کے سرویز کرنے کے لیے کتنی ان کا نقصان ہوا ہے تخمینہ لگانے کے لیے ہمارے جو لوگ ہیں وہ وہاں پر جا رہے ہیں۔ لہٰذا جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں، یوٹیوبر حضرات ہیں، یعنی وہ اس چیز کو اگر کور کرنا چاہتے ہیں تو وہ اس تاریخ کو فلاں پوائنٹ پر پہنچ جائیں اور ہماری قیادت وہاں پر پہنچے گی لوگوں کے سر۔ تو اس سے کیا ہوگا کہ آپ کے وہ معاملات ہائی لائٹ ہوں گے۔ یہ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اس طرح سے اپنا کوئی نیٹ ورک جو ہے وہ مضبوط کریں، سوشل میڈیا کے حوالے سے جو آپ کام کرتے ہیں اس کام کو ہائی لائٹ کروائیں، زیادہ سے زیادہ لوگوں کے اندر آگاہی جائے کہ ملک کے اندر جب مشکلات آتی ہیں، مشکل وقت آتے ہیں تو تحریک لبیک پاکستان کی جو قیادت ہے وہ سب سے پہلے کیا کرتی ہے، وہ وہاں پر پہنچتی ہے اور پہنچ کر کیا کرتی ہے، ان لوگوں کی مدد کرتی ہے، امداد کرتی ہے۔ یہ تحریک لبیک پاکستان کی قیادت کا کام ہے۔ اس طرح رابطوں کا فقدان نہیں ہونا چاہیے، بلکہ رابطے ہونے چاہیے، ایک پینل تشکیل دینا چاہیے جو جن کو یعنی ایک پینل ہو 10 ممبران کا، 12 ممبران کا، 20 ممبران کا، یعنی ایک مرکزی لیول کے اوپر، پھر صوبائی لیول کے اوپر ہونا چاہیے اور اس طرح پھر ڈسٹرکٹ لیول کے اوپر ہونا چاہیے کہ یہ ہمارے لوگ ہیں، اگر فلاں ڈسٹرکٹ میں کوئی انفارمیشن لینی ہے، کوئی معلومات لینی ہے، آپ ان صاحبان سے رابطہ کریں، یہ آپ کو فوراً جواب دیں گے۔ اگر ضلعی صوبائی سطح پر کوئی آپ نے انفارمیشن لینی ہے، کوئی انٹرویوز لینے ہیں تو آپ ان صاحبان سے کیا کریں، رابطہ کریں، یہ آپ کو کیا کریں گے، انفارمیشن دیں گے۔ اگر آپ نے مرکزی سطح پر کوئی انفارمیشن لینی ہے تو یہ ہمارے وہ لوگ ہیں، ان سے آپ رابطہ کریں جو آپ کو 24 گھنٹے اویلیبل ہوں گے، آپ کو جواب دیں گے۔ تو اس طرح کا جو نظام ہے، جو سسٹم ہے، وہ ٹی ایل پی کریٹ کرے تاکہ یہ جو کام کرتے ہیں ان کے کام کو زیادہ سے زیادہ ہائی لائٹ کیا جا سکے، لوگوں تک پہنچایا جا سکے، یہ چیز ہونی چاہیے۔ تو اس حوالے سے امید ہے کہ تحریک لبیک پاکستان جو ہے کوئی اس طرح کا کارنامہ ضرور سنجام دے گی۔ اور اس کے بعد ناظرین، مریم نواز کا ایک وزیر کہتے ہیں، کل اس کی میں ایک چمچہ گیری دیکھ رہا تھا، وہ جس طرح چمچہ گیری کر رہا تھا، وہ یہ کہہ رہا تھا کہ مریم نواز، مولانا مریم نواز جو ہے یہ کیا کرے گی، یہ مولانا مریم نواز حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور حکومت کی جو یاد ہے وہ تازہ کر دے گی۔ تو مجھے بڑی تعجبی ہوئی، میں نے کہا کہ یار کتنی یہ جھوٹے ہیں، یہ منافق ہیں، یہ منافقین کا ٹولہ مریم نواز کے ساتھ، مریم نواز کو بٹھانے والے منافقین اور پھر اس کی حکومت کروانے والے منافقین، ان کو شرم نہیں آتی جب یہ اس طرح کے بیان داغتے ہیں، بیان بازی کرتے ہیں؟ ان کو تو ڈوب کر مر جانا چاہیے۔ ان کے لیے یہ شرم کا مقام ہے، ڈوب کر مر جانے کا مقام ہے کہ ایک ہاری ہوئی، ایک جھوٹی، ایک شکست خوردہ، ایک چوری زدہ ووٹوں سے بنائے گی حکومت کو آپ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور حکومت کے ساتھ تشبیہ دیں۔ وہ منافقوں، یہ ان کے یعنی دور حکومت کیا بات کرتے ہیں، کیسی آپ بات کرتے ہیں؟ جو حکومت بننی ہی چوری پر ہو، دھن دھانس پر بنی ہو، یہ منافق کیا کریں گے؟ حضرت عمر فاروق کی یاد تازہ کریں گے۔ اگر اتنی ان کے اندر اخلاقی جرات ہے تو پھر یہ کریں نا اعلان کہ آئیں ہم حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح جواب دیں گے۔ اگر اس ملک کے اندر ایک بکری کا بچہ بھی پیاسا مر گیا یا دریائے فرات کے کنارے ایک کتا بھی پیاسا مر گیا تو اس ریاست کا جو حکمران ہے وہ جواب دے۔ تو یہاں پر تو لاکھوں کی تعداد میں لوگ بے گھر ہیں، روزانہ سینکڑوں کی تعداد میں مر رہے ہیں، اور چند آپ جیسے عیاش بدماش نواز شریف کے، زرداری کے، شہباز کے، مریم کے ٹکڑوں پر پلنے والے خوشامد کی آخری جو حدیں آپ لوگ کراس کر رہے ہیں۔ تو اس حوالے سے آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ تھوڑا شرم آنی چاہیے جس طرح سے آپ لوگوں نے یہ بات کی ہے، اور آپ کی اس بات سے کیا ہوا ہے، لوگوں کا دل دکھا ہے، لوگوں کی کیا ہوا ہے، دل آزاری ہوئی ہے۔ آپ لوگوں کو شرم آنی چاہیے جس طرح سے آپ نے یہ بےہودگی کی ہے اور یہ الفاظ تشبیہ دی ہے، اور آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ آپ کو زبردستی جتائے گئے لوگوں کے ووٹ چوری کر کے۔ کتنی یہ شرم کا مقام ہے۔ آپ کی یہ وزیر اعلیٰ کونسلر بھی نہیں بن سکتی، جسے پاکستان کے 24 کروڑ میں سے جو
11 करोड़ की आबादी का सूबा है, उसके ऊपर इसको थोप दिया गया है। ये थी नाज़रीन अहम तरीन अपडेट जो आप लोगों के साथ शेयर की गई है। अपना ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।